अस्सलामुअलैकुम माय यूट्यूब फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। होप कि आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक हैं और आप सबकी दुआ से अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। और अल्लाह पाक से यही दुआ है कि आप लोग हमेशा सही सलामत रहे, खुश रहे अपने अपने घरों में अपनी फैमिली के साथ। आमीन सुम्मा आमीन। नमाज़ पढ़ा कीजिएगा, नमाज हम पर फ़र्ज़ है। अच्छा, कुछ लोग कहते हैं कि सिर्फ पर्दा रखा करो, लोगों का पर्दा रखा करो। पूछती हूँ कि ये लोग किसका पर्दा रख रहे हैं? ये लोग आज एक जवान लड़की को इतना बदनाम कर रहे हैं जिसकी ज़िंदगी अभी शुरू भी नहीं हुई है, और अनकरीब हो सकता है 2 साल में, 3 साल में, 4 साल में उसकी ज़िंदगी शुरू हो जाए। उसकी अभी शादी होनी है, उसका घर बसना है, उसके बारे में ये लोग क्या बातें कर रहे हैं? कितनी गलीज़ गलीज़ बातें कर रहा है। क्या ये पर्दा रख रहा है? अगर अगर ऐसा कुछ है, पहले तो ये सब सारे झूठ है। हमें यकीन है एक एक चीज़ें झूठ है, क्योंकि अगर ऐसा कुछ होता तो पहले निकल कर आता। जैसे सितारा का 1 साल से बातें निकल कर आ रही है, तो उसका भी पहले ही निकल आता। अभी जब उसकी माँ ने आके कोई सच्चाई बयान किया या कुछ बात के लिए आवाज़ उठाई, तब उसकी बेटी के बारे में बुराई निकल रही है, उससे पहले नहीं। सितारा का तो पहले से ही निकल रहा है। सितारा का तो 1 साल से हम सुनते आ रहे हैं, 1 साल से इसका नॉन स्टॉप चल रहा है। क्या हम हेटर्स जो है, वो सलमा ये सब बातें लेकर आई थी तब ये ग्रुप बना? ये तो नहीं ना, ये तो पहले से ही ग्रुप बने हुए हैं, पहले से ही। जब मैं यूट्यूब में आई थी तब से ही मैं सुन रही हूँ, हेटर्स का ग्रुप अलग है, सपोर्टर्स का ग्रुप अलग है। हम ये तो नहीं कह सकते कि सलमा की वजह से ग्रुप बना है। ये ग्रुप तो पहले से बनी हुई है, जब से यूट्यूब ज्वाइन किया है उसने तब से ये सब, सितारा ने, तब से ये ग्रुप बन चुकी है। क्योंकि सितारा की बातें निकल कर आती है, कभी उसकी फ़ोटोज़ वायरल हो जाता है, कभी उसके बारे में पार्लर की बातें निकल आती है। अच्छा, ये सब बातें कहाँ से निकलती हैं, क्यों निकल रही है? उस वजह को पकड़ो, उस वजह को पकड़ क्यों नहीं रही है लोग? मुझे समझ नहीं आता है कि ये सब बातें जो निकल रही है, अगर झूठ है तो जिसके ऊपर लग रहा है उसको तो बहुत पहले ये सब चीज़ों को सोचना चाहिए था। अगर मैं सच्ची हूँ, मेरे अंदर कोई ख़राबी नहीं है, मैंने कभी कोई ऐसी हरकत नहीं की है, गलत काम नहीं किया है, और मेरे ऊपर कोई इल्ज़ाम लगा रहा है, मैं तो खड़ी होंगी, मैं तो साबित करने के लिए खड़ी होंगी कि क्यों, किस लिए लगा रहे हो मेरे ऊपर इल्ज़ाम। अगर फ़ोटो जिस तरह अब वो कहती है कि फ़ोटोज़ मेरे हैं, अगर है भी तो मतलब एक तरफ से वो मान भी गई है, एक तरफ से उसने सिर्फ एक क्वेश्चन मार्क डाल दिया। तो है भी तो, अगर उस तरह की फ़ोटो तुमने खींचा है तो खींच के किसको दिया है? अगर उस तरह के स्नैप्स तुमने लिए हैं, तुमने क्लिक किए ऐसे फ़ोटोज़ जो बिल्कुल नाज़ेबा है, जो होना नहीं चाहिए। हालांकि एक शादीशुदा औरत, शरीफ औरत इस तरह की फ़ोटोज़ वगैरह क्लिक नहीं करती है, टाइम ही नहीं होता है, बच्चे हैं, घर हैं, उनको लेके ही इंसान इतना बिज़ी रहता है। इस तरह की फ़ोटोज़ निकालने के लिए कहाँ वक्त होता है? और क्यों निकाले ये सब इस तरह की फ़ोटो? सबसे पहले सवाल तो ये है। चलो अच्छा, तुमने निकाला, निकाल के किसको दिया तुमने? या तो फिर तुम बोलो कि मैं खुद ही अपना फ़ोटोज़ को वायरल कर रही हूँ, मैं चाहती हूँ कि मेरे बारे में लोग बातें करो, कभी मेरे बारे में बातें बंद ना हो, क्योंकि जब तक मैं बदनाम रहूँगी, मुझे ज़िल्लतें मिलती रहेगी, तब तक लोग मेरे बारे में बातें करेंगे, मुझे व्यूज़ आएगा, मुझे डॉलर कमाने का मौका ज़्यादा मिलेगा। क्लियर कर लो, एक बात बोल दो कि हाँ मेरे से गलती हुई है, मेरे ही फ़ोटो थे, मैंने ही निकाल दिए। दूसरा, ये सपोर्टर्स जो है इस्लाम को बहुत गलत तरीके से दूसरों के सामने पेश करते हैं। मतलब इनका सारा टारगेट जो होता है ना, नॉन मुस्लिम है, क्योंकि उनको पता है कि इंडियन व्यूअर्स ज़्यादा है, इंडियन व्यूअर्स ज़्यादा है, और ये उन्हीं को ही टारगेट करके हर चीज़ करते हैं। इस्लाम को भी अपने तरीके से पेश करते, तोड़ मरोड़ के। नाउज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। इनको थोड़ा सा भी डर नहीं लगता है कि अल्लाह तो सब कुछ देख रहा है ना, अल्लाह सब कुछ देख रहा है। एक औरत ने जाके रोज़ा रसूल में जब कसम उठा लिया, उस पाक परवरदिगार का नाम पर इसने ये बात बोल दी कि अगर मैं झूठ बोल रही हूँ, अगर मैं शक में हूँ, अगर मैं तहमत लगा रही हूँ, तो अल्लाह मुझे इस दुनिया में भी माफ़ ना करे और आखिरत में भी माफ़ ना करे। सिर्फ उसके अल्फाज को नोट करें। अगर वो झूठ बोल रही है फिर तो अल्लाह उसको नहीं छोड़ेगा किसी हाल में। लेकिन हम कैसे झुटला दें, हम कैसे झुटला दें? रोज़ा रसूल में खड़ी होकर जो बात उसने की है, हम उस चीज़ को नहीं झुटला सकते। हमारा तो सपना है, हमारा दीन ईमान हर चीज़ उस जगह में है। हम कैसे इस बात को झूठ बोल दें? हम में इतनी हिम्मत ही नहीं है, हम इस हिम्मत कर ही नहीं सकते। ऊपर से उसने काफ़ी सबूतें भी दिखाई है। देखिए, चैट दिखाया। चैट अगर सिर्फ वो एक नाम के साथ दिखाती तो चलो मानते कि झूठ है, लेकिन चैट पे नंबर भी था। उस नंबर के चैट में ये था कि तुम मुकर जाओ, हम कुरान पे हाथ रख देते हैं, बहुत बड़ी कोई बात ना हो,
تو کوئی کسی کو کیوں بولے گا کہ قرآن پہ ہاتھ رکھ دو، ہم مکر جاتے ہیں، اس طرح باتیں کیوں ہوگی؟ تو انسان کو سمجھنا چاہیے۔ اوپر سے یہ تو کہتے ہیں نا کہ راز چھپاؤ، راز چھپاؤ، کس چیز کا راز چھپائے؟ جب سلمیٰ کے ساتھ یہ سب ہوا، سلمیٰ نے اپنے گھر والوں سے بات کی، اپنی فیملی سے بات کی پاکستان میں۔ انہوں نے اس کو بولا کہ تم چپ ہو جاؤ، تم بھلے طلاق لے لو اصغر سے، ڈیورس لے لو اپنے ہسبینڈ سے، لیکن تم ستارہ کے بارے میں بات نہیں کرو، کیونکہ اگر تم نے بات کیا تو ہم سب کی چینلیں برباد ہو جائیں گے۔ اس کے ہسبینڈ جو ہے ستارہ کا، اس کی ہم نے آواز سنی، اس میں بولا وائس میں کہ سلمیٰ باجی اگر اس نے اپنے منہ سے ہاں کر دی تو ہمارے چینل خراب ہو جائے گا، ہمارے بچوں کا مطلب روزی روٹی جو بھی ہے واٹ ایور وہ سب چل رہا ہے اس چینل کے اوپر سے۔ اتنا کچھ سننے کے بعد، اتنی باتیں ہونے کے بعد، ایک انسان اتنی بڑی قسم اٹھا رہا ہے، پھر بھی اس کو جھوٹ جھوٹ جھوٹ۔ میں تو اس ٹاپک پہ زیادہ بولنا ہی نہیں چاہتی ہوں، میں نے تو اس ٹاپک کو کوشش کر رہی تھی دھیرے دھیرے یہ میرے زندگی سے ختم ہو جائے، کیونکہ کب تک ہم اس بات کو گھسیٹیں گے، کب تک ہم اس بات کو لے کے ڈسکس کرتے رہیں گے؟ نہ تو سلمیٰ نے ہمیں جنت دلانی ہے کہ سلمیٰ کی صرف تعریف میں ہم بولتے جائے الٹا سیدھا، نہ تو ستارہ نے کسی کو جنت دلانا ہے کہ ستارہ کے پیچھے جھوٹی قسمیں اٹھا لو، جھوٹی باتیں کر لو، کچھ بھی کر لو۔ سپورٹ کرنا ایک الگ چیز ہے، ہمیں سلمیٰ پسند ہے، ہمیں لگتی ہے سچ ہے، ہم اس کو سپورٹ کر رہے ہیں، لیکن سپورٹ کا یہ مطلب تو نہیں ہے کہ تم اپنا دین ایمان سب کچھ ختم کر دو۔ ہم لوگ تو اس طرح سپورٹ ہے، میں بلائنڈ سپورٹر بالکل بھی نہیں ہوں۔ مجھے اگر پتہ چل گیا، مجھے یقین ہو گیا کہ نہیں سلمیٰ جھوٹ بول رہی ہے، مجھے 1 منٹ نہیں لگے گا کہ سلمیٰ کے خلاف بات کرتے ہوئے، لیکن سلمیٰ صحیح لگتی ہے مجھے، اس لیے سلمیٰ سامنا کر رہی ہے، سامنے آتی ہے، باتیں کرتی ہے، سوالوں کا جواب دیتی ہے۔ تو ہم تو یہی چاہتے تھے کہ دونوں بہنیں سامنے آئیں، لائیو سامنے آؤ، آ کے بات کرو ایک دوسرے سے۔ سلمیٰ نے کئی بار بلایا ستارہ کو کہ میرے ساتھ آ، لائیو میں ہم بات کرتے ہیں، وہ کیوں نہیں آتی ہے؟ مجھے ایک بات بتائے، وہ ٹھیک ہے، نیک ہے، کچھ اس نے نہیں کیا، کوئی گناہ نہیں کیا، تو وہ تو آ سکتی ہے سامنے، اس کو ایک بات کرے سلمیٰ، وہ 10 باتیں اس کو سنا سکتی ہے، لیکن وہ نہیں آئی، وہ چھپ کے بیٹھی ہوئی ہے۔ اور چھپ کے کون بیٹھتا ہے؟ یہ سب کو پتہ ہے۔ کسی بچے کو بھی آپ دیکھو کہ جب وہ کچھ غلطی کرے گا، گھر میں ہی کوئی بچہ کچھ توڑ دیتا ہے یا کچھ غلطی کرتا ہے، وہ چھپ جاتا ہے جا کے کہیں، سامنے نہیں آتا ہے ماں باپ کبھی کہ نہیں وہ ڈانٹ دیں گے میں نے یہ چیز خراب کر لی یا کچھ، تو وہ وہی حرکتیں کر رہی ہے، وہ چھپ رہی ہے۔ تو مطلب یہ سارا جو چیزیں ہیں اس کا سگنل کیا آتا ہے کہ ہاں اس نے غلط کیا ہے، غلطی کی ہے، گناہ کی ہے، اس وجہ سے وہ چھپ رہی ہے۔ اس نے صرف سپورٹر کو پیچھے لگا دیا، اب ان کو پیٹ کر کے لگایا یا کیا کر کے لگایا ہے کہ وہ اتنی گندی گندی باتیں کرتے ہیں، اتنی غلاظت بولتے ہیں کہ سمجھ نہیں آتا ہے کہ انسان ان کو کیسے روکے۔ کل اصغر ان کے لائیو میں تھا، مطلب ماشاءاللہ سب کو عزت سے آپی آپی کر رہا تھا، برا لگ رہا تھا کہ اتنا آپی آپی کیوں؟ پھر بھی چلو ٹھیک ہے، وہ ایک آدمی ہے، عزت دے رہا تھا، ٹھیک ہے، لیکن 5 عورتیں مل کے جو حشر کر رہے تھے نا وردہ، وہ وردہ پوری کوشش کر رہی تھی پھر سے اصغر کو سلمیٰ کی طرف بگاڑنے کی، مطلب وہ چیزوں کو ہائی لائٹ کر رہی تھی کہ تمہاری بیوی نے تو مطلب تمہیں تو پسند نہیں تھا یوٹیوب، پھر بھی تمہاری بیوی یوٹیوب میں آئی، اس نے پردہ نہیں، نقاب اتارا، یہ سب چیزیں، تو تم یہ سب چیزیں کیوں بول رہی ہو اتنا زیادہ؟ تم لوگ جس کو اتنا مانتے ہو، اتنا سپورٹ کرتے ہو، وہ کون سی چیز میں پردہ کرتی ہے؟ یوٹیوب میں آ گئی، اتنا بڑا گناہ کر لیا، سلمیٰ نے نقاب صرف اتارا، اتنا گناہ کر دیا، ابھی بھی ماشاءاللہ اس کا سر ور پورا کور ہوتا ہے، پوری باڈی کور ہوتی ہے، اپنا دین نہیں چھوڑا ہے، اپنا اسلام کو چھوڑ کے نہیں آئی ہے۔ نقاب اتار سکتے ہیں، کچھ عورتیں نقاب کرتی ہے، کچھ نہیں کرتی ہے، کر لینا اچھی بات ہے، کیوں ہر غیر محرم کو اپنا منہ دکھانا؟ لیکن چلو اب اتار دیا، اب اس میں کتنا ہنگامہ کریں، صرف ایک نقاب اتارنے پر ہم کیا بولیں اس کو؟ ابھی تک تو اس نے اور کچھ نہیں اتارا ہے نا، سب کچھ کور میں ہی آتی ہے۔ پھر سلمیٰ جب بلاگنگ سٹارٹ کیا، سلمیٰ نے قسم اٹھانے کے بعد روزہ رسول میں اپنا آرام سے کبھی آ رہی ہے، کبھی نہیں آ رہی ہے، مطلب وہ سلو اپنا ہر چیز کر رہی ہے، مطلب ایک چیز نارمل آ رہا تھا، لیکن ڈیلی ستارہ کی طرف سے ایک ٹونٹ۔ تو مجھے یہ پوچھنا ہے کہ ستارہ تمہیں کیا پرابلم ہو رہی تھی؟ مطلب تم اپنی طرف سے ہی ہوا دے رہی ہو نا اس چیز کو کہ نہیں ختم نہیں کرو، باتیں کرو باتیں کرو، تم چاہتی ہو یہ سب باتیں ہو، تمہاری یہ حرکتیں دیکھ کے، اس کی بیٹی کو اتنا بدنام کرنا دیکھ کے پھر اصغر آیا، اصغر نے آ کے کمنٹ میں کلیئر بتایا کہ ہاں میں نے یہ سب کیا ہے، اور اصغر کو اس کے بدلے کسی عورت نے بولا کہ جیل جانے کے لیے تیار ہو جا، اصغر نے بولا تمہاری باجی بھی ساتھ جائے گی، اور بات بولا کہ میں تو جاؤں گا،
साथ सितारा को भी लेके जाऊंगा जेल में। और आज एक बहुत ख़ास सवाल ये है कि देखो, असगर ने अपनी बेटियों का स्टैंड लिया। जब उसकी बेटियों पर बात हुई, सुनते सुनते उससे बर्दाश्त नहीं हुआ। ये होता है बाप। वो आके सामने खड़ा हुआ कि मेरी बेटियों के बारे में क्यों बोला जा रहा है, क्यों बोल रहे हो इस तरह की बातें। तो साजिद ने इतने टाइम से, वो 3 साल की बच्ची पर बातें हो रही है, साजिद डेली का डेली ब्लॉगिंग करता है, बातें करता है, हेटर्स को इतना जवाब, मुंह तोड़ जवाब, ये जवाब वो जवाब। तो साजिद क्यों नहीं सामने कभी आया, क्यों नहीं आकर बोला कि मेरी बच्ची के बारे में तुम लोग इस तरह की बातें क्यों कर रहे हो। असगर आया सामने, अपनी बेटियों के लिए खड़ा हुआ, स्टैंड लिया। साजिद को बहुत पहले चाहिए था ये स्टैंड लेता, वो क्यों नहीं लिया? वो नहीं देख रहा था, वो नहीं सुन रहा था ये सब बातें। सितारा ने तो बोल दिया मैं सब्र कर रही हूँ, सब्र कर रही हूँ। हालांकि सब्र करने का कुछ नहीं है इसमें, कोई माँ सब्र कर ही नहीं सकती है। अपने ऊपर इल्ज़ाम तो चलो बर्दाश्त कर लेगी, जब उसकी औलाद पर दाग आए, कि औलाद के बारे में बात हो कि तुम्हारी औलाद ऐसी है, तुम्हारी औलाद उस तरह का है, कोई माँ बाप बर्दाश्त नहीं कर सकते। लेकिन ये दोनों मियाँ बीवी क्यों खामोश थे? दोनों के अपने अपने चैनल है, दोनों लाइव आते हैं, दूसरों को क्रिटिसाइज़ करते हैं, टॉन्ट मारते हैं। साजिद हर दूसरे दिन आ जाता है, हेटर्स को जवाब, हेटर्स को जवाब, गाना सुना रहा है। तो इसको नहीं दर्द हुआ, इसको नहीं तकलीफ हुई जब इसकी बेटी के बारे में इस तरह की बातें की गई है? और वो माँ जो सितारा है, उसको नहीं दर्द हुआ जो कहती है मैं सब्र वाली हूँ? अल्लाह ने इतने माँ में भी सब्र नहीं दिया है। कितनी तकलीफ भी खुद बर्दाश्त कर लेंगे हम लोग, कितना दर्द बर्दाश्त कर लेंगे, हमें कोई गंदा बोले हम सुन लेंगे, लेकिन हमारे सामने हमारी औलाद को, हमारे मासूम बच्चे को कोई कुछ बोले, हम नहीं रुक सकते, हम नहीं बैठ सकते चुप करके। हम आवाज़ उठाएंगे, हम हंगामा करेंगे, चीखेंगे, चिल्लाएंगे, लड़ाई करेंगे। दोनों के पास इतना बड़ा प्लेटफॉर्म था। सितारा कितनी घमंड से कहती है मेरे पास 8,60,000 सब्सक्राइबर है। अब दूसरा चैनल भी बना लिया। चैनल बनाने के लिए टाइम है, एडिटिंग करने का के लिए मैनेजर रखने का टाइम है, लेकिन अपनी बेटी के ऊपर बात की हुई उसके लिए जवाब देने का टाइम नहीं है। FIM में केस कर लिया, साइबर क्राइम में केस कर लिया, केस खेल रही हो, तो आके यहाँ जवाब भी दो। क्योंकि ये सब चीज़ें देखो, ना तो न्यूज़ बंद होगा चैनल से, ना रिपोर्टिंग बंद होगी चैनल से, ना जर्नलिस्ट बंद होंगे, ये सब चीज़ें बंद होगा नहीं। दुनिया में ये सब चीज़ें चल रही है, दुनिया में ये सब बातें होती है, किस किस को रोक लेंगे? क्या क्राइम किया जा रहा है, क्या कर रहे हैं लोग, क्या ऐसा क्राइम कर रहे हैं, क्या चीज़ें कर रहे हैं? सवाल तो तुमसे होगी पहले, ये फ़ोटोज़ किसके हैं, कहाँ से आए, कौन एडिट कर रहा है, किसके पास इतना फ्री टाइम है कि तुम्हारे साथ इतनी ज़ाती दुश्मनी है, प्रॉपर्टी की लड़ाई है, ख़ानदानी लड़ाई है, कि लोग सारा दिन तुम्हारी ये सब चीज़ें लेके बैठे रहते हैं? बहुत सारी चीज़ें हैं। ठीक, पहले तो किसी की औलाद के बारे में, छोटी हो बड़ी हो, किसी के बारे में इतना गंदी गंदी बातें नहीं करनी चाहिए। किसी के बारे में भी इतनी गंदी बातें नहीं करना चाहिए, ना इस पर डिबेट करना चाहिए, ना आर्ग्यू करनी चाहिए, खामोश हो जाना चाहिए इन चीज़ों पर। और जो कर रहा है वो उसका गुनाह है, क्योंकि हम खुद भी जानते हैं कि किसी पर इतना बड़ा तोहमत लगाना, किसी की औलाद पर, कि इसकी औलाद नहीं है उसकी औलाद है, ये बहुत ज़्यादा बड़ा गुनाह है। मैं तो नहीं सोचती हूँ कि ये सब बातें किसी के लिए भी करना चाहिए। और एक जवान लड़की के ऊपर इतनी गंदी गंदी बातें करना, सऊदीया जाने से पहले उसने ये करवाया वो करवाया, उसका इसके साथ ताल्लुकात था। खुदा का खौफ खाओ, अल्लाह से डरो, अल्लाह से डरो। जिसके घर भी बेटियां हैं, बेटे हैं, जो भी है, जो भी हम हरकत करते हैं ना, एक दिन हम पर निकलता ज़रूर है वही चीज़। आखिरत में जो अल्लाह ताला ने जजमेंट डे में जो सज़ा देनी है वो तो देनी है, लेकिन इसी दुनिया में भी हमारे लिए ज़िल्लतें मिलती है, ज़िल्लत रह जाती है हमारे लिए। इसलिए डरना चाहिए, खौफ खानी चाहिए। और हमेशा एक बात दिमाग में रखो, वो एक शादीशुदा औरत है और ये एक जवान लड़की है, इसके और उसमें बहुत फ़र्क है। ये लोग कहते हैं बैठ के कि हम भी बदनाम हो रहे हैं, हमें भी गालियाँ देते हैं हेटर्स लोग। आप लोग शादीशुदा हो, बुढ़ी बुढ़ी औरतें हो, पता नहीं कितने कितने बच्चों की माएँ हो, आप लोगों ने हरकतें भी तो ऐसे की हुई है ना। अगर किसी की डांस निकल कर आ रहा है, किसी का शीशा करते हुए निकल कर आ रहा है, कुछ निकल, तो आप लोगों ने ये सब किया है, ये सब सबूतें आप लोगों ने खुद छोड़ रखे हैं। चीज़ें आप लोगों ने सबूतें रखी हुई है यूट्यूब के अंदर, वीडियोज़ में, अपनी शक्ल से, अपनी जो भी अदाकारियों से, वो चीज़ें अगर कोई और निकाल के बाहर ला रहा है और बातें कर रहा है, तो ये सब तो होना है, ये सब तो बर्दाश्त करनी होगी। तो इन चीज़ों के लिए किसी की जवान बेटी, जिसके बारे में
کچھ بھی نہیں ہے، آپ لوگوں کے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے، اس کو بدنام کرنا بہت غلط ہے۔ پردہ اتنا پردہ کرتے ہو، دوسروں کی بولتے ہو راز چھپانی چاہیے، تو سب سے پہلے اس جوان لڑکی کی راز بھی چھپانی چاہیے، کیونکہ اس کی باتیں کہیں باہر سے کسی کو نہیں پتا، کوئی نہیں جانتا، صرف آپ لوگ کر رہے ہو۔ اللہ تعالیٰ سے آپ لوگ اس چیز کا جواب ضرور دو گے، اور آپ کی گھروں میں بھی بیٹیاں ہیں، میرے گھر میں بھی بیٹیاں ہیں، تو ہم لوگ اگر کسی کی بیٹی جوان بیٹی کا اس طرح باتیں کر رہے ہیں نا، تو ہم پر بھی اللہ ضرور نکالے گا۔ پردہ چھپانا چاہیے نا کسی کا، تو چھپاؤ، جتنا ہو سکتا ہے چھپاؤ۔ پہلے تو سب چیزیں جھوٹ ہے، اور اللہ نہ کرے کوئی بات اگر سچ بھی ہے تو اس بات کو چھپاؤ۔ نان مسلم لوگوں کو، جن کو ہمارے مذہب کے بارے میں، ہمارے ریلیجن کے بارے میں اتنا خاص پتہ نہیں ہے، ان کو غلط مت کرو۔ ڈالر کے پیچھے اتنا مت گرو کہ اپنے دین کو استعمال شروع کر دو۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس چیز کی کبھی اجازت نہیں دی کہ ہم غلط کام بھی کریں اور حدیث لے کے آ کے اس میں صفائی بھی پیش کریں، کیونکہ ایک دن قبر میں جب ہم جائیں گے نہ تو ہمیں کوئی سپورٹرز، کوئی ہیٹرز، یا جس کو ہم سپورٹ کر رہے ہیں وہ ہمیں بچانے آئے گا، نہ کوئی بچانے آئے گا۔ اس جہاں میں جب جائیں گے صرف ہم ہوں گے اور ہمارا حساب کتاب ہوگا، اور کچھ اگر ہم نے کسی کو اچھا بنانے کی کوشش کی، اچھے دین کی کوئی نصیحت دی، اچھے نماز کی کوئی نصیحت دی ہے، کچھ اچھی بات کی ہے، وہ چیزیں کاؤنٹ میں آئے گا، باقی کچھ نہیں۔ قبر میں جب کیڑے مکوڑے اور سانپ ہمیں کھائیں گے تو ہمیں یہ چیزیں پتہ چلے گی کہ ہم نے دنیا میں کیا کر کے گئے۔ کوئی ہمارے سامنے گناہ کر رہا ہے، ہمیں پتہ ہے کہ وہ چیز غلط ہے یا وہ کر رہی تھی، پھر بھی اس کو اشارہ دینا، اس کو نچانا، اس کو اور اوپر چڑھانا کہ ہاں کر، کوئی بات نہیں، ہم تیرے ساتھ ہیں، یہ بھی بہت بڑا ایک گناہ ہے۔ چلے فرینڈز، ہوپ کہ آپ لوگوں کو آج کا ویڈیو اچھا لگے۔ اگر اچھا لگا ہے تو لائک، سبسکرائب اور شیئر کیجیے گا، اور چینل پہ جو بھی نیو آ رہے ہیں پلیز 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 مجھے سبسکرائب بھی کیجیے، اور بھر کے لائک کیجیے، میرے چینل کو گرو کرنے میں ہیلپ کرے۔ چلتی ہوں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، زندگی رہی پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔